यहाँ कप्तान के गज़ा में बड़ा इंसानी अलमिया दस्तक देने लगा है। उम्मत मुसलमा कहाँ है, कोई नहीं जो फ़लस्तीनियों की जानिब से हाथ बढ़ाए। अल-शिफ़ा, अल-कुद्स और कमाल उर्दन समेत गज़ा के 20 हस्पताल ईंधन की कमी के बाइस बंद हो गए हैं। मुतअद्दिद नौमौलूद बच्चे जाँ बहक हो गए, जबकि दर्जनों की जानों को ख़तरा लाहक है। 23 लाख अफराद के लिए पानी, खाना और ईंधन बंद है, जबकि हज़ारों मददगार फ़लस्तीनी मदद के लिए पुकार रखे हैं। OIC के बेनतीजा सरबराह के इजलास ने इजराइल के हौसले बढ़ा दिए हैं। कोई नहीं जो जालिम का हाथ रोक सके। आपको अपडेट रखे हैं इससे मुतालिक के गज़ा में बड़ा इंसानी अलमिया दस्तक देने लगा है और उम्मत मुसलमा कहा है, कोई नहीं जो फ़लस्तीन की जानिब हाथ बढ़ाए। अल-शिफ़ा, अल-कुद्स और कमाल उर्दन समेत गज़ा के 20 अस्पताल ईंधन की कमी का बाइस बन गए हैं, जबकि मुतअद्दिद नौमौलूद बच्चे जाँ बहक हो गए हैं। दर्जनों की जानों को ख़तरा लाहक है। 23 लाख अफराद के लिए पानी, खाना और ईंधन बंद है, जबकि हज़ारों मददगार फ़लस्तीनी मदद के लिए पुकार रखे हैं। OIC के बेनतीजा सरबराह इजलास ने इसराइल के हौसले बढ़ा दिए। कोई नहीं जो जालिम का हाथ रुक सके। अमेरिका और मगरबी ताकतें इसराइल के साथ शाना बशाना खड़ी हैं। नाम की उम्मत मुसलमान ने गज़ा के निहत्ते फ़लस्तीनियों को सूहोनी भेड़ियों के आगे तन्हा छोड़ दिया है। 57 मुस्लिम ममालिक मजम्मत से आगे ना बढ़े, लेकिन जनूबी अफ्रीका के वज़ीर ख़ारजा ने इजरायली वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नायब सदर अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान अब्दुल शकूर और तर्जुमान हमास डॉक्टर खालिद क़ुदूमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नायब सदर अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान अब्दुल शकूर। सबसे पहले तो मोस्ट वेलकम सर, ये बताएगा कि ये अलमिया जो है शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और कोई भी जो इत्तेहाद है मुस्लिम ममालिक का वो आगे नहीं बढ़ रहा, इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं? देखिए, ये एरिया है जिसमें मुस्लिम ममालिक से आप तवक्को रखते हैं, मेरे नज़दीक तो पिछले काफ़ी अरसे से बंद हो चुका है। मुस्लिम उम्मा के सरबराहान तो इस काबिल नहीं हैं कि वो आगे बढ़ें, लेकिन ये मेरा मैदान नहीं है। मेरा मैदान तो वो है जिसमें अल-खिदमत और मुझ जैसे बहुत सारे इदारे इस बात के लिए कोशा हैं दिन रात कि वो किसी तौर पे वो मदद जो मुमकिन हो सकती है उसको वहाँ पहुँचाने की सूरत करें। मैं पिछले सैटरडे को हफ्ते के रोज़ वहाँ गया था काहिरा, और इस बात का जायज़ा लेने के लिए कि वहाँ क्या इम्कानात मौजूद हैं। एक ही रास्ता वहाँ मदद का है जो सिर्फ मिस्र के अंदर से जाता है, रफा बॉर्डर का, और इसी एक रास्ते से अल खिदमत फाउंडेशन ने NDMA के साथ मिलकर भी एक एयरलिफ्ट करके सामान पहुँचाया जो वहाँ पहुँच चुका है, और वो अंदर जाने के लिए ट्रकों पे ला दिया गया है, लेकिन वहाँ उसकी रिसीविंग मेरे मौजूदगी में हो गई थी। इसी तरह वहाँ गज़ा के अंदर सामान भेजने के लिए मिस्र के कुछ इदारे जिनको हुकूमत ने अप्रूव किया है उनके साथ हमारे मुआहदात हुए हैं। हम सामान वहीं से ख़रीदेंगे और उन सामान को फिर ट्रकों में भेजेंगे जो गज़ा के अंदर जो है वो ये जो है अपना हिलाल अहमर फ़लस्तीन उसके पास पहुँचेंगे, और फिर डिस्ट्रीब्यूशन का काम उनकी ज़िम्मेदारी होगी, इसलिए कि गज़ा के अंदर किसी और के दाखिले का कोई इम्कान मौजूद नहीं। तीसरी चीज़ जो हम कर रहे हैं वो शिपमेंट के ज़रिए से है। कराची से हम बल्क में जो ख़ास तौर पर खाने पीने की चीज़ें हैं उसका इस्तेमाल करेंगे, जो पोर्ट सईद पहुँचेंगी, और वहाँ से फिर वहाँ। अच्छा अब्दुल शकूर साहब, ये बताएगा कि आप हाल ही में मिस्र का दौरा करके आए हैं, वहाँ ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं और रिलेटेड जो बॉर्डर्स हैं उनके खुलने से मुताल्लिक आप क्या कहेंगे? देखिए, जो इम्कान नज़र आता है वो ये है कि आइंदा आने वाले दिनों में बहरहाल जंग ने रुकना है और बॉर्डर खुलना है और सामान ने जाना है। इस वक्त जो सामान जा रहा है बहुत थोड़ी मिक़दार में, 100 ट्रक ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में जा पाते हैं, जबकि नॉर्मल हालात में गज़ा के लोगों की ज़रूरत 500 ट्रक है, और ये बहुत ही थोड़ा सामान है जो इतने ज़्यादा मजबूर लोगों तक पहुंच रहा है। तो ये इसको बदलना चाहिए। मुस्लिम उम्मा को कम अज़ कम इस पर एहतजाज भी करना चाहिए था, रास्ते भी खुलवाने चाहिए थे, लेकिन मैं फिर उस तरफ इसलिए नहीं जाता कि जिनकी जिम्मेदारी है
وہ جانے. اچھا عبدالشکور، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اس کے ساتھ ترجمان حماس ڈاکٹر خالد قدومی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خالد صاحب یہ بتائے گا کہ OIC کے اجلاس سے مسلم ممالک کی جانب سے جو رد عمل سامنے آیا اس پر آپ کیا موقف رکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے شکریہ آپ کا، اور میں بالکل فلسطینی ہوتے ہوئے اور غزے کے لوگوں کے نام سے پروفیسر صاحب کو بہت شکر گزار ہوں، اور پاکستانی عوام سے بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا کہ انہوں نے کہ واقعاً اس حساس ترین زمان ہے، وقت ہے کہ فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کا ساتھ دیا. پروفیسر شکور صاحب بہت شکریہ آپ کا ہے کہ آپ کے ایفرٹس کے ہم نے دیکھا ہے اور سن بھی لیا ہے، اور وہاں کے جو قاہرہ والے لوگ ہیں، ترکی میں جو لوگ ہیں نا، ہمیں بھی بتا دیا ہے کہ اللہ آپ کو جزا خیر عطا دیں. اور یہ اسی طریقے سے رول ماڈل ہم چاہتا ہے کہ آپ دوسرے بھائی اور بہن ہیں جو باقی پاکستانی آرگنائزیشنز ہیں کہ وہ اس راستہ کو اختیار کریں، کیونکہ واقعاً کہ ابھی جو ہیومن کرائسس ادھر کے جس طرح شکور صاحب فرما رہے تھے کہ وہ بالکل رفح گیٹ جو ہے نا وہ کلوز اسی طریقے سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یعنی ہم لوگ جو اندر سینکشن اور امبارگو 17 سال سے غزہ میں ہیں، ہمارا کہ لیسٹ ڈیلی ریکوائرمنٹس ہے 500 ٹرکس ہے. تو ابھی تقریباً 38 دیز سے صرف 500 پلس ٹرکس سے زیادہ داخل نہیں ہوا ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یعنی ابھی آپ نے OIC کا اجلاس کا اشارہ کیا ہے، تو آپ یہ مطلب ہم سمجھ سے باہر ہے کہ ہم کوئی آرمی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم سمجھ نہیں آتے ہیں کہ ہمیں کہ اتنی بڑے ملک ہے، اتنے بڑے 57 عرب اور مسلم ممالک ہیں کہ آج یہ رفح کراسنگ کو ڈپلومیٹک مینوورز کے ساتھ اور پریشر کے ساتھ کو کھول نہیں سکتے. دیکھیں یہ ایک رائٹ ہے، ایک انٹیگرل رائٹ ہے انٹرنیشنل لاء کے مطابق کہ وہ جو میدان جنگ میں وہ جو بارڈرز ہیں کہ اس کو کھلنا چاہیے. ہم تو سیز فائر کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں. ہم الحمدللہ کے ریزسٹنس میں تو ثابت قدم ہے، مطلب اسٹیٹ فاسٹ ہے، اور آگے بھی مطلب کہ ہم نے کہ اس اسرائیل کو نابود کریں گے انشاءاللہ. مگر کہ یہ جو مطلب اٹس این انٹرنیشنل لا، یہ آج کے ہمارے عوام کی رائٹ ہے کہ اس بارڈرز کو کھولنا چاہیے ہیومینیٹیرین ایڈز کے لیے. جس طرح کی سکول بھائی بتا رہے تھے، ہزاروں ٹرکس ہے کہ ادھر گزردار رفح کے کراسنگ بارڈر میں ویٹ کر رہے ہیں، صرف اور صرف کہ امت کو یہ ڈیسیجن لینا ہے OIC سے کہ کوئی اور کام نہیں چاہیے ہمیں، صرف یہ جو گیٹ ہے ہمارا اور مصر کے درمیان میں کھلوا دیں کہ وہ جو مطلب یہ چیزیں کہ اندر آ جائے. اس کے علاوہ نہ ہمیں ان کے اسٹیٹمنٹ کی ضرورت ہے، نہ ہمیں ان کے آرمی کی ضرورت ہے، نہ کسی اور چیزوں کی ضرورت ہے. عوام ہمارے کے دنیا میں امریکی عوام ہے، سڑکوں میں بیٹھے ہوا ہے کہ فلسطینی کے حمایت کر رہے ہیں. فرانس میں، لندن میں ملینز مارچ کر رہے ہیں کہ جی مطلب فلسطینیوں کے حمایت کے لیے، اور یہ ہمارے حکمرانوں کا تو یہی اوقات ہے اور یہی کہ ان کے موقف کے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ جنوبی افریقہ کے وزیر خارجہ نے اسرائیلی وزیر اعظم کی گرفتاری اور جنگی جرائم کا مقابلہ چلانے کا مطالبہ کیا ہے. کیا وجہ ہے کہ OIC کے پلیٹ فارم سے ایک مطالبہ سامنے آ سکا؟ محمد عبد اس سے متعلق طرح آپ کیا موقف رکھتے ہیں، یہ بتائیے گا. آپ نے بہت اچھا پریکٹیکل سجیشن کو یاد کروایا کہ دیکھیے ڈپلومیٹک لیول پر ہے نا، کم از کم کہ جو مسلم اور عرب یا فرینڈ کنٹری، دیکھیں ساؤتھ افریقہ، بولیویا، کولمبیا، یہ کوئی مسلمان ہے یا عرب ہے یا فلسطینی ہے، مگر ان کی جو ہے نا مروت ہے، ان کے کیا کہتے ہیں اس کو، ہیومینٹی بیسس پہ انہوں نے کہ وہ تعلقات اسرائیل کے ساتھ کو ختم کر دیا. تو یہی ہونا چاہیے کہ کم از کم کے جو کچھ ممالک ہیں ادھر کے عرب دنیا میں جن کے اسرائیل کے ساتھ کے ہیں، تو وہ اس کا سفیر تو بلا لیں، کہ یورپین سفیروں امبیسڈر کو کہ بلا لینا، وہ فورن منسٹری میں پوچھیں ان سے کہ بھئی کوئی اور مسئلہ نہیں ہے، صرف آپ فرینچ کا سفیر، امریکن سفیر، برطانیہ کے سفیر کہ ہمارے کے گورنمنٹ سے مسلم دنیا میں ان کو بلا لے، وہ فورن منسٹری اور فلسطین میں، اور پروٹیسٹ کرے نا کہ کیا دے کہ یار یہ قتل عام پروٹیسٹ کا مطالبہ کیا جائے. اور اس کے ساتھ ہی نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان عبدالشکور اور ترجمان حماس ڈاکٹر خالد قدومی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ.